बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान पर अंडा फेंका गया जो कि नहायत अफसोसनाक है। इस पर रद्देमल देते हुए कुछ लोगों ने कहा कि सियासत में इस तरह के गंदे कल्चर की बुनियाद पीटीआई ने रखी। जो जबान मियां नवाज शरीफ ने इजाद की है, अच्छा इससे भी पहले चले जाओ। 20 बार मैं कह चुका हूं, फिर आप इस तरह की बात ना डाला करो बीच में। भुट्टो साहब ने तो साफ सुथरी गाली दे दी थी। बेनजीर भुट्टो आई पीले रंग का ड्रेस पहन के असेंबली में, तो नवाज शरीफ का कौन सा चमचा था जिसने उसे किस चीज से तशबीह दी? तो छोड़ो। हाँ, राना सनाउल्लाह ने इस अमल की बिल्कुल गैर मशरूत मजम्मत की है। ये एक खानदानी एक बंदे इंसान के बच्चे का काम, ये और क्लास है। इस तरह के मामलात में आपने पखें लगानी है। किसने नहीं किया मुझे ये बताओ? अनपढ़ आदमी है बिल्कुल। कोई एक हुक्मरान, मिराज खालिद साहब जैसे संजीदा लोग, जतोई साहब जैसे, ये हैं ऐसे लोग हमारे, ऐसी बात नहीं है। लेकिन मेजॉरिटी ऑफ आवर लीडर्स, व्हाट डू दे डू? हाउ डू दे टॉक? वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि तरक्याती कामों की हुकूमत नहीं, अवाम निगरानी करे। उन्होंने ये भी कहा कि सैलाब यहूदी एजेंट लगता है, अंग्रेज के बनाए 200 साल पुराने पुल नहीं तोड़ता और हमारे मुहिब्बे वतन ठेकेदारों के पुल बहा कर ले जाता है। वाह भाई, ख्वाजा आसिफ इज वन ऑफ दोज वेरी फ्यू पीपल जो कभी कभी इतनी खूबसूरत और सॉलिड बात करता है। देखो बात सुनो, अपने गिरेबानों में नहीं झांकना। उनकी साजिश यहूदो हनूद फलाना, हमारे यहां भी क्या है हम लोग। साजिश मैं एक्सप्लेन करूंगा किसी वक्त आपको। साजिश कुछ नहीं होती। ये कमजोर बदशक्ले बदअक्ले लोग when they fail, वो फिर साजिशों की बात। और ये अपनी अपनी किस्मत है मरियम। देखो बात सुनो, कहीं फोर्ड पैदा होते हैं, कहीं फ्रॉडिये पैदा होते हैं। याद है वो बंदा जिसने अच्छे खासे हमारा वो दोस्त हामिद मीर को भी उसने मामू बना दिया था, पानी पे गाड़ी चलाई पानी के साथ। अच्छा, कहीं राइट ब्रदर्स पैदा होते हैं, सुभान अल्लाह, जिन्होंने इंसानों को पर दिए, आसमानों तक रसाई दी। कहीं राइट ब्रदर्स, कहीं रॉन्ग ब्रदर्स, बल्कि पूरी फैमिलीज यहां पैदा होते हैं जिन्होंने माशी जहाज ही गर्क कर दिया मुल्क का। ये सब कदरे जुसा, जो बंदा जो पार्टी जितनी देर इक्तदार में रही इस मुल्क में, उसको वर्कआउट करना कौन सा मुश्किल है, उसी हिसाब से मुझने में। तो यहां रॉन्ग ब्रदर्स हैं। अच्छा, कहीं एडिसन पैदा होते हैं, कहीं 2 नंबर मेडिसिन बनाने और बेचने और लोगों को हलाक करने वाले खबीस पैदा होते हैं। अच्छा, ये जो पिछली जो आपने बात की है, ये मुल्क को, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को फ्लाइंग किकबैक से कह रहा हूं, फ्लाइंग किकबैक्स मार के इस मुल्क को यहां। अच्छा, कहीं एडम स्मिथ, कहीं एडम यानी आदम खोर पैदा होते हैं, कहीं एलन मस्क तो कहीं मस्केबाज, वो कहीं बिल गेट्स। इतने बिजली दे बिल मशहूर ने इस पूरे खित्ते च। इंडिया पड़ोसी है हमारा, हरीफ है हमारा, ठीक है। हरीफ मैं गलत मानो में नहीं कह रहा। जैसे 2 टीमें मुकाबले पे उतरती हैं, एक हारती है एक जीतती है, उनके बिल्स उठा के देख लो हमारे। अच्छा, वो बेंजामिन फ्रैंकलिन पैदा करते हैं, सुभान अल्लाह। जब से मैंने होश संभाला, जमहूरियत देखी नहीं, उसका जिक्र बड़ा सुना। इसलिए छोड़ो, वज़ीर दफा ने क्या कहा, ये नसीब है इस खित्ते का पूरे का। अच्छा हसन साहब, दूसरी तरफ चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने स्टेटमेंट दी कि किसान सैलाब की वजह से रुल गए, वजीर आजम ज़रई इमरजेंसी का ऐलान करें। यार इन्होंने गल्लां चलानियां होंदी हैं, जुमलेबाजी करनी होंदी है। बात सुनो, किसान सैलाब की वजह से रुल गए नहीं, बेरोजगारी की वजह से रुल गए, महंगाई की वजह से रुल गए, लॉलेसनेस की वजह से रुल गए, हराम खाने की वजह से रुल गए। ये जो बिल्डिंगें कराची में ढह गई फलाना, वो जो उसने कहा था कि वो उनके 200 साल पुराने पुल खड़े हैं, इधर एक बरसात की मार नहीं होता, तो सैलाब की वजह से रुल गया। तुम्हारी वजह से रुल गए। इस मुल्क का जो बंदा रुल रहा है, इस मुल्क की लीडरशिप, सियासी लीडरशिप की वजह से रुल रहा है।
یاد رکھنا یہ بڑا آسان ہے کہہ دینا جی ماشاء اللہ تو فلانا ٹمکانا، بالکل ٹھیک ہے، وہ بھی غلط ہے. یہ کس چیز کا نتیجہ، ان کی پرفارمنس کیا ہے؟ ایمرجنسی لگانے کے بعد آپریشن کلین اپ، اخلاقی ایمرجنسی، لیکن یہ ممکن نہیں ہے. آل دیز آر پارٹنرز. چلو سیلاب کی وجہ سے رول گئے، کس وجہ تو نہیں رولے. سیلاب نے تو مار گولی. لاہور میں واسا کہتا ہے آرسینک ہے پانی میں، بھائی جو غریب آدمی پیتا ہے. اور اب تو ماشاءاللہ کمال ہو گیا ہے، آپ کو پتا ہے یہ جو ہم سو کالڈ وہ جو بہتر جو پانی پونی، میں برانڈ کا نام نہیں لیتا، ان میں بھی غور سے دیکھو، اگر گلاس میں بھر کے رکھو اور آدھا گھنٹہ اس گلاس کو ہاتھ نہ لگاؤ تو آپ کو اس میں بھی نا ریزے نظر آئیں گے. جی. ان کا بھی یہ حال ہو گیا ہے. جو پریمیم ڈرنکنگ واٹر ہے، جیسے جاہل ایک زمانے میں پتہ نہیں وہ منرل واٹر کھا کرتے تھے، اس کا بھی حال ہو گیا ہے. مبارک ہو، چونکہ حرام کھانے والے جو یہ کام کرتے ہیں وہ بعد میں قصوروار ہیں. جڑیں گندی ہیں. یہ پریمیم ڈرنکنگ واٹر جو پتہ نہیں کتنے کی بوٹل آتی ہے اور فلانا ہوتا ہے ٹمکھانا ہوتا ہے، اس کا پانی دیکھ لو. مختلف 4 برانڈز کی لے کے 4 بوتلیں 4 گلاسوں میں رکھو، آدھا گھنٹہ اس کو چھیڑنا نہیں. اس کے بعد اس کو غور سے دیکھو، آپ کو بہت مہین باریک ریزے نظر آئیں گے. رول گئے سیلاب کی وجہ سے، تمہاری وجہ سے رول گئے، نون لیگ کی وجہ سے رول گئے، سیاستدانوں کی وجہ سے رول گئے. تم لوگ نہیں تھے تو اس ملک پہ کوئی قرض نہیں تھا. زخم تھے. لوگوں نے اپنے بزرگوں کی پرکھوں کی قبریں چھوڑی، خواتین اغوا ہوئیں، ان کی بے حرمتی ہوئی، بچے مارے گئے، ماں کے پیٹ سے نکال کے کرپانوں پہ اچھالے گئے. یہ رولنے کا سفر کو نہیں ہے. بعد میں چمبڑ گئے ان جیسے لوگ. چلیں آگے چلتے ہیں صاحب. سینئر ٹی وی ایکٹر اسد ملک نے ٹویٹ کی کہ 1988 کے سیلاب میں بھی آخری حل بند توڑنا اور لوگوں کو بے گھر کرنا تھا، اور آج بھی یہی کیا جا رہا ہے. کیا ہم نے 37 سالوں میں کچھ بھی نہیں سیکھا؟ جبکہ موسمیاتی تبدیلی کے وزیر نے خبردار کیا کہ اگلے مانسون میں سے زیادہ بارشیں ہوں گی. ہمارے پاس تیاری کے لیے 300 دن ہیں. سوال دانشور والا ہے، حالانکہ ایکٹر ہے، بیسک بات ہے، لیکن اس بندے کو کوئی سمجھائے کہ 37 سال کو رونا بند کرو، 77 سال کا رونا روتے ہیں. یہ جو کھوتی بورڈ تھلے آ جاندی ہے چکر کاٹ کے آنے والی تھا تے. کسی تجربے سے کسی منحوس نے کچھ نہیں سیکھا. ورنہ مناظرہ کر لے جس کا دل کرتا ہے. میرے پروگرام کا ٹائپ نہیں ہے، میں مہمان فروشی نہیں کرتا 4 بندے بٹھا لیتے فلانا نا، لیکن میری دعوت ہے، جس نے مناظرہ کرنا ہے کر لے.